बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। जब निम्रा पैदा हुई, मौत भी फूलों की गाहक हुई और उसकी माँ को अपने गुलदस्ते में सजा कर ले गई। बीवी के मरते ही उसके बाप को दूसरी शादी का शौक चढ़ गया। बेटी को साली के हवाले करके खुद दूसरी शादी कर ली। वो उसे तब वापस घर लाया जब निम्रा 2 साल की हो चुकी थी। दूसरी शादी पर किसको एतराज होता कि घर बसाना तो हर किसी का हक होता है, मगर ये बदनसीब शख्स शादी के 6 साल बाद चल बसा और निम्रा मासूम सौतेली माँ के हाथों का खिलौना बन गई। जब 16 साल की थी, उस औरत ने निम्रा की शादी अपने भतीजे से कर दी और खुद शादी करके चलती बनी। शादी के बाद बेचारी निम्रा का घर ना बदला, वही बान की चारपाई या चंद बर्तन, एक सिलाई मशीन सौतेली माँ उसके लिए छोड़ गई थी, जो बाद में उसकी जिंदगी की गाड़ी को रवा दवा रखने का वसीला बनी। शौहर ने खट्टू था, निम्रा ने सिलाई का काम संभाल लिया और पाई पाई जोड़कर गुजारा करने लगी। अल्लाह ने उस खाली घर में नन्हे मुन्ने बच्चों को पैदा कर दिया। अब वो शौहर से कहती, कुछ काम करो, इतने सारे बच्चे हो गए हैं, मैं इनको पाल लूं या मशीन पर लोगों के कपड़े सियूं, इतना काम मुझसे नहीं होता। वो बेहिस आदमी यही जवाब देता, मुझसे मेहनत मजदूरी नहीं होती, और क्या काम करूं, पढ़ा लिखा नहीं हूं कि नौकरी मिले, जब काम मिलेगा तो कर लूंगा। वो बेचारी मजबूरन सर झुकाकर मशीन पर लगी रहती। शौहर ने कमा कर न दिया और 6 बच्चों का बोझ अकेली को घसीटना पड़ा। निम्रा अक्सर उधार मांगने अम्मा के पास आया करती थी। मेरी माँ कभी आटा कभी चीनी से उसकी मदद कर दिया करती थी, और जब वो कहती, मुन्नी का बाप भी एक अजाब है, ना घर से जाता है ना कमा कर लाता है, बस रोटी मांगता है, नशा करता है और सो जाता है। बच्चे तो बाप की सूरत से डरते थे। जब वो घर आते, बच्चे अक्सर हमारे घर आ जाते। जब तक खाना खाकर सोना जाता, ये जाने का नाम न लेते। मेहनत मुशक्कत ने निम्रा को वक्त से पहले ही बूढ़ा कर दिया था। उसे किसी ने बेकार बैठते न देखा था। तमाम दिन काम करती रहती थी। पड़ोस की औरतें मैले कपड़ों के ढेर गठरी में बांध कर रख दिया करती। वो ये गठरी सर पर लाद कर घर ले जाती और उन्हें धोकर कपड़े तह करके ला देती। सर्दी हो या गर्मी हो, ढेरों मैले कपड़े शाम से रात तक वो धोती रहती। उनकी कुछ न कुछ धुलाई मिल जाती थी। हमारी अम्मा समेत सब पड़ोस ने उसकी राशन में इमदाद भी की थी, जिसको अपने 6 बच्चों के साथ साथ वो शौहर को भी खिलाती थी। एक रोज बेचारी ने सारा दिन काम किया था। वो थक कर चूर चूर थी। रात हुई तो कपड़े धोने को पानी का बड़ा सा पतीला चूल्हे पर रख दिया, जिसके नीचे लकड़ियों की आग जल रही थी। अब उसकी बड़ी बेटी 16-17 बरस की हो चुकी थी। वो भी धुलाई में माँ की मदद करने लगी। तभी कमरे से बेटे के रोने की आवाज आई, जिसकी उम्र 7-8 बरस थी। निम्रा कपड़े धोते उठी कि देखे कि बच्चा क्यों रो रहा है। अंदर गई तो शौहर को चारपाई पे लेटे पाया। वो लड़के से टांगे दबवा रहा था और बच्ची को नींद आ रही थी। टांगे दबाते दबाते उसके नन्हे हाथों की गिरफ्त ढीली पड़ गई तो फिर बाप ने उसके मुक्का रसीद कर दिया, ठीक से दबा, तेरे हाथों में जान नहीं है, हराम खोर। और लड़का रोने लगा। निम्रा शौहर से उलझ पड़ी। जालिम इंसान सारा दिन चारपाई तोड़ता है, टांगों को क्या हुआ है जो इतनी रात गए बच्चे से दबवा रहा है, इसे सोने दे। ये कहकर उसने लड़के का बाजू पकड़ा और उसे सुलाने को ले जाने लगी। शौहर भड़क गया। बेटे को तो कुछ ना कहा, मगर बीवी को बालों से पकड़ लिया। वो चीखने चिल्लाने लगी। हम आए दिन उसका चीखना चिल्लाना यूं ही सुनते थे। ये मामूल की बात थी। अम्मा ने कहा, कान मत लगाओ उस तरफ और सो जाओ, सुबह निम्रा आएगी तो आप ही अपनी दास्तान सुना देगी। हम सब बहनें सुकून से सो गईं, मगर दिल को तकलीफ बहुत हुई थी। कोई क्या कर सकता था, ये मियाँ बीवी का मामला था। पड़ोसी भी मुदाखलत नहीं करते थे। गुर्बत ज़्यादा घरों में तो आए दिन मार कुटाई रहती ही है। सुबह उसकी बीवी फरी रोती हुई आई और बताया कि उसकी माँ रात को जल गई थी। बाप उसे हॉस्पिटल नहीं लेकर गया, वो कहीं चला गया है। सुबह से अम्मा बेहोश है। मेरी वालदा निम्रा के घर गई। वो वाकई बुरी तरह जली हुई थी, सारे बदन पर आंवले पड़े थे। उन्होंने ही उसको हॉस्पिटल पहुंचाया। उसने मेरे वालिद और वालदा के सामने यही बयान दिया कि रात जब कपड़े धोने को पानी का गर्म पतीला बावर्ची खाने से सहन में नलके की तरफ ले जाने को उठाया तो पाँव मुड़ गया और मैं गिर गई और गरम गरम उबलता हुआ पानी मेरे ऊपर आ गिरा। ये एक हादसा था। शौहर के बारे में बताया कि वो घर पे न थे, वो कहीं गया हुआ था और सुबह तक न आया। पड़ोसी हॉस्पिटल ले आए। 4 दिन बाद वो हॉस्पिटल में रही और 5वें दिन जिंदगी की बाजी हार गई। उसकी मौत को एक हादसा करार देकर दफना दिया गया। जिस वक्त उसकी तदफीन को मोहल्ले वाले जमा हुए और शौहर भी आ गया, वो अनजान सा बना हर एक से पूछ रहा था, क्या हुआ है मेरी बीवी को, क्या हुआ है। बड़ी बेटी और 9 साल का लड़का ऐसे चुप थे जैसे उनके लब किसी ने सी दिए हों। एक लफ्ज भी किसी को कुछ न बताया और बाकी बच्चों का बयान था कि वो सो गए थे।
جب ماں جلی تھی، دراصل وہ اپنے باپ سے اس قدر خوف کھاتے تھے کہ اس کے خلاف بول ہی نہ سکتے تھے۔ نمرا کی وفات کو 15 برس گزر گئے تھے۔ اس دوران اس کے باپ نے اپنے رشتہ داروں میں دونوں لڑکیاں بیاہ دیں۔ بیٹے بھی ایسے ہی رل کر جوان ہو گئے۔ کوئی مزدوری کرنے لگا تو کسی نے ورک شاپ پر کام پکڑ لیا۔ چھوٹا لڑکا کچھ عرصہ زندہ رہا، ماں کے بغیر جی نہ پایا اور وفات پا گیا۔ ایک لڑکا آوارہ لڑکوں کے چنگل میں پھنسا اور پھر ایک دن غائب ہو گیا۔ میرے والد صاحب نے بھی وہ پرانا مکان جو نمرا کے پڑوس میں تھا فروخت کر دیا اور نئے محلے میں نئے گھر میں ہم لوگ شفٹ ہو گئے۔ ایک دن محلے دار سے پتا چلا نمرا کی بڑی لڑکی فری ہمارے گھر پہنچ گئی اور ہم سے ملی۔ بات کی ملاقات سے ہم بھی خوش ہوئے۔ میں نے شکوہ کیا، فری تم تو بڑی بے مروت نکلی، کبھی پلٹ کر خبر ہی نہ لی۔ بولی کیا کرتی، تمہارے نئے گھر کا پتہ ہی نہیں تھا۔ کئی بار ملنا چاہا مگر پتہ کوئی نہ بتا سکا۔ اس بار جب ابا کے گھر گئی تو گلی میں آمنہ خالہ مل گئی، انہوں نے پتہ بتایا اور دیکھو میں آ گئی نا۔ پرانے دنوں کی باتیں ہونے لگیں۔ باتوں باتوں میں اماں نے جب اس کی ماں کا ذکر کیا تو نمرا کی بیٹی آپ دیدہ ہو گئی۔ بولی خالہ جی ان کی موت ہاتھ سے نہیں ہوئی تھی۔ ماں نے کہا تو کیسے ہوئی تھی، اتنی مدت گزر گئی ہے اب تو بتا دو۔ کہنے لگی مرنے سے پہلے اماں نے ہاتھ جوڑ کر منت کی تھی کہ فری کسی کو اس بات کا نہ بتانا، مگر دل پر بوجھ رہتا ہے، آج بتا دیتی ہوں کہ ماں کی موت کیسے ہوئی تھی۔ دراصل اماں جان کو پتا تھا کہ وہ مر جائیں گی، پیچھے باپ ہی بچوں کا وارث ہے۔ جب ابا نے ان کے بال پکڑے وہ خود کو چھڑانے لگی اور یوں الٹے قدموں چلتی باورچی خانے میں آ گئی۔ ابا نے بال نہ چھوڑے اور مارنے لگے اور پھر چولہے سے جلتی لکڑی کھینچ کر اسے مارنے کو چلے گئے اور اتنا مارا کہ میری ماں چلانے لگی۔ اماں نے خود کو بچانا چاہا لیکن وہ نہیں چھوڑ رہا تھا۔ اماں نے جب خود کو چھڑانے کے لیے دھکا دیا تو ابا گر گئے اور ان کو اور غصہ آ گیا اور انہوں نے گرم گرم پانی اٹھا کر امی کے اوپر پلٹ دیا۔ ابلتا پانی امی کے سارے بدن پر برس گیا، پھر بھی ترس نہ کھایا اور جلتی لکڑی سے مارنے لگے۔ میں چیخنے چلانے لگی، مجھے صحن کی جانب دوڑتا دیکھا تو ابا گھر سے باہر چلے گئے کہ کہیں پڑوسیوں کو پتہ نہ چل جائے۔ میں دوبارہ دوڑ کر اماں کے پاس آئی۔ اماں زمین پر پڑی تھی، ان کو اٹھایا اور ٹھنڈا پانی ان کے جلتے بدن پر ڈال دیا جس سے بڑے بڑے آبلے بن گئے۔ آپ لوگ اماں کو ہاسپٹل لے گئے، باقی سب آپ کو پتا ہے۔ اور پھر نمرا کی بیٹی رونے لگی۔ ہمیں بہت دکھ ہوا کہ بیچاری نمرا بھی کیسی قسمت لے کر پیدا ہوئی تھی۔ سبھی نے اسے گزری کہانی جان کر بھلا دیا، مگر اب بھی جب کبھی سوچتی ہوں نمرا کا تو کلیجہ منہ کو آتا ہے۔ اب نہ نمرا رہی اور نہ میری ماں رہی، ابا بھی وفات پا چکے ہیں، میری شادی ہو گئی اور میں امریکہ آ گئی۔ لیکن جب کبھی پاکستان میں اس قسم کے احوال سنتی ہوں یا پڑھتی ہوں تو نمرا کی یاد آ جاتی ہے کہ آج بھی ہمارے وطن میں عورتوں کے ساتھ ایسا سلوک ہوتا ہے۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ امید ہے آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی کہانی پسند آئی ہے تو اسے لائک ضرور کیجیے۔ اگلی کہانی تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔